मखसूसन मुजम सराव का सार मुजम सराव को तेरी सारी रात इबादत और तहज्जुद में गुजरेगी। बर फरमाए चिचाया और रस पर रस के या सल सूरत यासीन तिलावतों को तिरमिज़ी हदीस दे गोया के दल्लसो कुरानों द तिलावत अजर सवाब मिला उसे। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए चिचा दशपे विद के दलो और योसल सूरत यासीन हुए मौजूदा हालात दी बदअमनी दा एयरपोर्टों बंद दी तैयारे गर्ज दी फरीकैन द्वारों बांधे एतमाद पयोबल न कई खतरा दा और बद हाल दे पदा से आलम के अल्लाह पाक पैगंबर मुख्ता नुस्खा खाउदले दा वही चचा यासीन कल विद के दलो और यासीन पदे नियत हुए कि मानद अल्लाह राजी शी सोते वक़्त मखसूसन मुझे को और ब्यागे न पस सूरत यासीन हुए जब अल्लाह पाक फरमाए अदा गरज दाओ कि मानद अल्लाह राजी शी और दादा गरज दाओ कि मादा मखलूक द शरना खुदा द हिफाजत की और माद वो साथी पैगंबर फरमाए पैगंबर सल्लल्लाहु फरमाए गुफर लहू द टोल द रज गुनाहों न बमाफी कलश पेते हुए देखी और जो सहारते सूरत यासीन तिलावतों को मगफूरन लहू सुबह को सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे और सारी रात फरिश्ते इसकी हिफाजत करेंगे और सारे दिन भी फरिश्ते इसकी हिफाजत करेंगे। नासापा धमाका उशवा नासापा गोले उचलेदा नासापा बमून राल दुश्मन हमलों का तस्वीर के खपल यासीन हुआ से सार तरह पास से यासीन हुआ अल्लाह पाक फरमाई जमा फरिश्ते पता मुकर्रर शे अगर बस्ता हिफाजत का और तच सूरत यासीन हुआ गोया जमा पर मल्क जमा पर लमन के नाश्ते सुन लो एहसान दे। अल्लाह पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कुर्बान शम माँ उम्मत पर मुश्किलात के राजी जमा उम्मत पर दुश्मन पर हदफ के राजी जमा उम्मत दुश्मन पर मुहासरे के बराजी जमा उम्मत बांधे और वरेगी बमुन वरेगी। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए वलो वरिद तो जमा तमन्ना दादा जमा आरजू दादा द हर बला न हिफाजत दपारा द हर मुसीबत न हिफाजत दपारा द हर इब्तला न हिफाजत दपारा। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए लवदित तो ज़दा ग़ानमा अन्नहा फी क़ल्ब कुल इंसान मिन उम्मती जब सूरत यासीन दे हर इंसान के जमा पर उम्मत के मौजूद दे अगर पजर के दे याद सी अगर पजर बांध दे सबक सी अगर तद दिमाग के पूरा हाफजा हाजिर शी सहार तद दे तिलावत दिखाई मखाम तद दे तिलावत दिखाई दादे पामल के रावली सड़ी पामल के रावली जनान से पामल के रावली बाशुमान से पामल के रावली किसानान से पामल के रावली मजदूरान से पामल के रावली पैटम्बम जंग न कीगी मिसाइल जंग न कीगी पाकिदे जंग कीगी तो खुदा पर कुदरत यकीन उसाता ब्या तमाशे गोरा तब मुसलमान खुश करना बल्कि दे नसिहत खबर मुजलो खबर दा डेलो खबर दा कुरान से लग दे मुंग सर दे तिलावत तफारग ने तो रुको तफारग ने यो करखा तद कुरान नाजरन से वेले स्ता कलेमा रोक नदा स्ता हुक्मरान तिलावत गड़बड़ दे और दुनिया किसे दे तिलावतों के ता शर्माई मिल्लत शर्माई स्ता वज़ीर आज़म और सदर टोल गड़बड़ दी पर इस्लामियातों के पैगंबर फरमाई द टोल कुरान जौहर मक्खन क्वच खुलासा और कल्ब जवाल कैफियत जरा द कुरान दरकन अगर यासीन मुबारक दे सूरह यासीन दे मुझे देता नहीं फारग हम मुस्त नहीं फारग सार मुझ दस पे 3 बजे पूरे नासी दा गंद ता तख्ते मख्त निवली और तोपा और पदे की विदकी के और पदे के ना पेसी अव्वल अल्लाह बिस्मिल्लाह जिक्र निश्ता उधर शीतला सच दासित दा तमाशा दा कि विदके की दा अल्लाह पाक फरमाए कल्बुल कुरान यासीन
زما دا ټول قرآن جوهر مکھن خلاصہ سورہ یاسین دے ومن قرأ یاسین زما امت مسلمان کہ سوک دا یاسین تلاوت کئی کتب اللہ له بقراءتها دا صورت یاسین تلاوت پر بدل کے دا صورت یاسین قراءت پر بدل کے دا صورت یاسین زیارت پر بدل کے قراءت القرآن اللہ پاک بورکی کتب اللہ له اللہ پاک بورکی تتا بقراءتها دا سورہ یاسین دا تلاوت پر بدل کے القرآن قرآن پاک بورکی 10 مرات دا لسلہ دا مکمل قرآن ثواب ورکی ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائے کسے راہ روے منزل ہی نہیں منہ دا کرم عنایت اور دا مہربانی دروازے کلاو کر دی رابطونو دروازے بند دی مسلمان تا تا دا اللہ دروازہ کل نہ بندی گی تا گناہگار رازا تا نیکوکار رازا تا عابد زاہد رازا تا درویش خدا مست رازا تا شپیت و خوبونو کے رازا تا نہ غفلت و شبیام رازا مولا دا پارا نا صرف پیر دا پارا نا طالب علم دا پارا نا دا طالب علم لوی مقام دے پیر سب سکئی سارتا یاسین ہوئی مازدگر دا ختم خواجگان اور مریدان پر لخکر رازی طول روز دا غی روحانی معالجہ کئی دربار کھلاو دے اغا خلق ولی رازی اغا ذکر کئی مازدگر دا ختم قرآن اور سارتا سورت یاسین اور سلق وقتہ سے مجلس دنیا پر امڑی لیکن اغیس سر اوگرہ دا طالب علم تا دا پشمانی دا پاسی تلاوت کئی مطالعہ کئی حدیث گوری کتاب گوری علم تقرار کئی بیا سار دناشتے نہ مخ کے سبق تناس قرآن یاد آئی کم قرآن کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پر دروش کالونوں کے ورکڑے اور پیغمبر پر دروش کالونوں کے قرآن یاد کرے دے پر درے کالونوں قرآن یاد آئی سرورم کر بیا دور کئی مسلسل قرآن بیا کتابوں راشی سہار تا درس دے مزنا رستو مطالعہ تا تیاری دا بیا ناشتہ مرسہ کرے بیا درسونا دی بیا پیرڈونا دی ماسپخین نم سبا سبکون دی مازدگر تلفت لگا تفریدہ بیا ماختون پورے سبکون دی ستلے شی ملائف ستلے شی خوب غالب کی بیا ویدشی جمع منزو کی ویدشی اور سارتا جمع منز سر بیا منزو کی حدیث کی را دی چه کوم سر ہے دا ماختون منز جمع سر کئی اور بیا مس کی اگر ویدشی علم کتاب مطالعہ دا ستڑی دے وجہ نا اور سہارتم جمع سر منزو کی تحجد تے پاتش ہو مکملہ و نشوہ نفل تے پاتش ہو مکملہ و نشوہ عبادت تے پاتش ہو مکملہ و نشوہ اللہ دا خدا پاک احسان دے اللہ پاک دے تو عمل توفیق نصیب کی اس دا پیغمبر ہو رہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سریع قرآن طول لویا خبر دا دا عظمت والا تب ملاوے گی دا عظیمت والا تب ملاوے گی دا رفعت شان والا تب ملاوے گی دا اللہ محبوب اور اللہ پہ مہربان اغا تب ملاوے گی بندہ گناہگار اتا لگ راشا نن سہار تکینا دا سلوت پیزا پانے سورہ یاسین تلاوت کا اللہ پاک پیغمبر